रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़ी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। फरमाया प्यारे आका मीठे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व बारिक वसल्लम ने तुम्हारा मुझ पर दरूद पाक पढ़ना कल बरोज़े की आमद पुल सिरात पर तुम्हारे लिए नूर होगा। और अब जो ये चाहे कि उसे अजर के पैमाने बर बर कर दिए जाएं तो उसे चाहिए कि कसरत के साथ मुझ पर दरूद पाक पढ़े। गमों ने जो तुमको घेरा है तो दरूद पढ़ो, जो हाज़री की तमन्ना है तो दरूद पढ़ो। आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के फ़ज़ाइल सुनेंगे और उससे ढेरों सारी बरकतें हासिल करेंगे। सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो भी काम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बग़ैर किया जाता है वो अधूरा और नामुकम्मल रह जाता है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की बेशुमार फ़ज़ाइलतें और बरक़ात हैं। इनमें से चंद एक इंशाअल्लाह समात फरमाते हैं कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक काफ़र और मुसलमान के शैतान जो उसके ऊपर मुसल्लत होते हैं उनकी आपस में मुलाकात हो गई। जो काफ़र का शैतान था वो मोटा ताज़ा था और हट्टा कट्टा था, और जो मुसलमान के ऊपर शैतान मुसल्लत था वो बड़ा ज़ईफ़ कमज़ोर पर गंदा, बाल बिखरे हुए, कपड़े फटे हुए। तो इस तरह जब दोनों की मुलाकात हुई तो दोनों ने एक दूसरे से पूछा, तो उसने कहा तू बहुत मोटा ताज़ा है, तू क्या करता है? वो कहता मैं एक ऐसे बंदे के ऊपर मुसल्लत हूँ। जब वो जो ज़ईफ़ था उसने उससे पूछा कि क्या वजह है कि तू बहुत मोटा ताज़ा है और मैं जो बहुत ज़ईफ़ हूँ, बहुत कमज़ोर हूँ, तो इसमें क्या है? तो उसने बताया कि मैं जिस बंदे के ऊपर मुसल्लत हूँ वो जब खाना खाता है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेता है, जब पानी पीता है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेता है, मैं प्यासा रहता हूँ। खाना खाता है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है और मैं भूखा रह जाता हूँ। जब वो कपड़े बदलता है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है, इसलिए मैं पर गंदा रह जाता हूँ। जब वो नहाता है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है, इसलिए मैं गंदा रह जाता हूँ। और जब वो सर में तेल लगाता है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेता है। इस तरह जो है मेरा सर गंदे का गंदा रह जाता है और मेरे सर में तेल नहीं लगता। तो जब वो जूते पहनता है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेता है। तो इस तरह जो है मैं नंगे पाँव रह जाता हूँ। तो जो काफ़र का शैतान था उसने कहा कि मैं जिस पे मुसल्लत हूँ वो तो बिस्मिल्लाह पढ़ता ही नहीं, इस तरह मैं उसके खाने में शरीक हो जाता हूँ, वो बिस्मिल्लाह पढ़ता ही नहीं, तो इस तरह जो है मैं उसके जो है वो मामलात में शरीक हो जाता हूँ, पानी में शरीक हो जाता हूँ और मैं इस तरह खाता पीता हट्टा कट्टा हो गया हूँ। तो देखिए जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है तो जो है ना वो बंदा जो है ना वो शैतान को भूखा रखने में कामयाब हो जाता है। जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेता है तेल लगाते वक्त तो वो शैतान को तेल लगाने से महरूम कर देता है, और जो जूता पहनते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेता है तो वो शैतान को जूता पहनने से महरूम कर देता है। तो अपनी आदत बना लीजिए कि जो है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर अपने सारे काम कीजिए कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वबारिक वसल्लम ने फरमाया, जिस काम में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ी जाती वो अधूरा और नामुकम्मल रह जाता है।
غموں نے جو تم کو گھیرا ہے تو درود پڑھو، جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو انشاءاللہ عز و جل۔ تو ایک مرتبہ حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ صلاۃ و سلام جو ہیں وہ گزر رہے تھے، تو ایک قبر کے اوپر عذاب ہو رہا تھا، بہت شدید قسم کا عذاب ہو رہا تھا۔ اور جب آپ تھوڑی دیر کے بعد 3-4 گھنٹے کے بعد واپس آئے تو قبر میں جنت کے باغوں میں سے باغ بن چکی تھی اور اس پہ خوبصورت خوشبوئیں آ رہی تھی، اور وہ معاملہ ہی الٹ ہو چکا تھا کہ قبر کو جنتی قبر میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ پہلے جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا تھا، لیکن جب واپسی آئے تو وہ جنت کے باغوں میں سے باغ بن چکی تھی۔ تو آپ نے اللہ رب العزت سے پوچھا، اے اللہ عز و جل، یہ کیا معاملہ ہوا کہ میں جب گزرا تھا تو دوزخ کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا تھی قبر، اور جب واپس آئے تو جنت کے باغوں میں سے باغ بن چکی ہے، یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے؟ تو اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا، اے عیسیٰ علیہ نبی علیہ صلاۃ وسلام، جب یہ بندہ فوت ہوا تو اس نے اپنی بیوی کو حاملہ چھوڑا تھا، یعنی اس کے پیٹ میں 6 ماہ کا بچہ تھا۔ جو بچہ پیدا ہوا تو آج وہ بچہ پہلی مرتبہ جو ہے مکتب میں گیا، مدرسے میں گیا، اور اس کے ٹیچر نے، استاد نے آج اسے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھوائی، تو مجھے شرم آئی، حیا آئی کہ میں اس بندے کو اذیت دوں جس کا بچہ زمین پہ میرا نام لے رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ رہا ہے، مجھے غفور الرحیم کہہ رہا ہے، تو میں اس کے باپ کو اذیت دوں۔ مجھے حیا آئی اور میں نے اس کے باپ کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دیا۔ دیکھیں کہ آج بچے نے پہلی مرتبہ جو ہے بسم اللہ پڑھی تھی، تو اس کے باپ کا عذاب جو ہے وہ ختم کر دیا گیا۔ تو ایک اور واقعہ ملتا ہے کہ جب ہم غفلت کے مارے ہو جاتے تو ہمارا سارا نظام ہی الٹ ہو جاتا ہے۔ ایک بزرگ رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو ہے وہ اپنی بیٹی کے ساتھ مچھلیاں پکڑنے کے لیے گئے۔ جب مچھلیاں پکڑنے کے لیے گئے تو وہ مچھلیاں پکڑتے اور اپنی بیٹی کو پکڑاتے جاتے، مچھلیاں نکالتے اپنی بیٹی کو پکڑاتے جاتے، مچھلیاں نکالتے اپنی بیٹی کو نکال کے پکڑاتے جاتے۔ جب انہیں یقین ہو گیا کہ کافی ساری مچھلیاں ہوں گی تو اس نے کہا، بیٹی لاؤ مچھلیاں دکھاؤ کتنی ہوگی۔ تو وہ کہتی ہے، بابا جان میں نے تو ساری کی ساری مچھلیاں پانی میں واپس پھینک دی، آپ مجھے پکڑاتے جاتے تھے، میں اسے پھینکتی جاتی تھی، بیٹا تم نے میری ساری محنت ضائع کر دی۔ تو وہ کہنے لگی، بابا جان آپ نے ہی تو فرمایا تھا کہ جب کوئی مچھلی غافل ہوتی ہے تو جال میں پھنستی ہے، تو میں نے سوچا کہ اگر ہم غافل مچھلیاں کھائیں گے تو ہم بھی غفلت کا شکار ہو جائیں گے۔ اس طرح جو ہے میں نے وہ مچھلی واپس سمندر میں پانی میں ڈال دی۔ تو دیکھیں کہ بسم اللہ کی برکت سے کتنے معاملات طے ہوتے ہیں اور بندہ غفلت سے بچ جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم بھی اپنی عادت بنائیں گے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کفار کے پاس گئے تو انہوں نے کہا، اگر تمہارا دین سچا ہے تو یہ زہر پی کے دیکھو۔ تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم پڑھا اور زہر کی شیشی پی لی اور آپ کو کچھ بھی نہ ہوا۔ تو دیکھیں اگر زہر قاتل بھی کھانوں میں ملا ہوگا، وبا ملی ہوگی، عذاب ملا ہوگا، جو بھی کچھ ملا ہوگا اس میں وبائیں، بیماریاں، جو کچھ بھی کھانے میں ہوگا، جب ہم بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ اس کے مضر اثرات جو ہے ختم ہو جائیں گے۔ تو جو بندہ کھانے کے دوران
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना भूल जाता है खाने से पहले, तो जब याद आ जाए तो वो बिस्मिल्लाह अव्वलहु आखिरहु पढ़ ले। तो इससे जो है वो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खा रहे थे, तनावल फरमा रहे थे, तो एक बंदे ने भूल गया बिस्मिल्लाह पढ़ना। तो जब उसे याद आया तो उन्होंने पढ़ा बिस्मिल्लाह अव्वलहु आखिरहु। तो जब पढ़ा तो शैतान भाग गया। तो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लग गए कि एक बंदा खाने में बिस्मिल्लाह के बगैर शामिल हो गया था, तो हमारे खाने के साथ शैतान भी शामिल हो गया। जब उसे याद आया तो उसने बिस्मिल्लाह अव्वलहु आखिर पढ़ी, तो वो शैतान भाग गया और उसने वो सारी कह जो खाना था वो सारा बाहर निकाल दिया। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम बिस्मिल्लाह पढ़ के सारे काम करेंगे, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल जो है अल्लाह ताला हमें इसकी बरकत और फ़ैज़ व बरक़ात अता फ़रमाएगा इंशा